आखिरकार पाकिस्तान को एक ऐसा लीडर मिल गया जो अमेरिका की आंखों में आंखें डालकर बात करने की हिम्मत रखता है। तहरीक इंसाफ की हुकूमत को आए हुए अभी सिर्फ 1 महीना गुजरा है कि पाकिस्तान का इज्जत और वकार बैनुल अक़वामी दुनिया में बढ़ता नजर आ रहा है। इस बात का अंदाजा आप इससे लगा लीजिए कि अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के 73वें सालाना इजलास में शिरकत के लिए गए हुए पाकिस्तान के वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने अमेरिका के सदर ट्रंप से एक मुख्तसर मुलाकात की। वजीर खारजा ने अमेरिका के सदर ट्रंप को वजीर आजम इमरान खान का पैगाम दिया और कहा कि पाकिस्तान अमेरिका से अच्छे ताल्लुकात रखने का ख्वाहिशमंद है और चाहता है कि अमेरिका और पाकिस्तान दोनों साथ मिलकर चलें। लेकिन अब की बार वैसा नहीं होगा जैसा पिछली हुकूमतों के साथ होता आया है। अब की बार अगर हमने साथ चलना है तो हम बराबरी की बुनियाद पर साथ चलेंगे। अगर अमेरिका पाकिस्तान के साथ काम करने का ख्वाहिशमंद है तो बराबरी की बुनियाद पर करना होगा और दोनों मुल्कों के बाहमी मफाद को पेश नजर रख कर चलना होगा। जैसा माजी में होता आया है अब वैसा नहीं चल सकता। हमेशा पाकिस्तान ही कुर्बानी नहीं देगा। इस पर ट्रंप ने भी नेक ख्वाहिशात का इजहार करते हुए कहा कि पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करना चाहते हैं। दोस्तों, अमेरिका के रवैये में ये तब्दीली कोई अनहोनी बात नहीं है। हमेशा की तरह अमेरिका इस बार भी इस खुशफहमी में मुब्तला था कि पाकिस्तान की नई आने वाली हुकूमत इक्तदार में आते ही अमेरिका के तलवे चाटने शुरू कर देगी, अमेरिका के सामने हाथ फैलाएगी और IMF और वर्ल्ड बैंक से कर्जा हासिल करने के लिए एक बार फिर अमेरिका का दरवाजा ही खटखटाएगी। अमेरिका अभी तक इस खुशफहमी में मुब्तला था कि वो जब चाहे जैसे चाहे पाकिस्तान को दबा सकता है। इसी साल अमेरिका ने पाकिस्तान को इमदाद बंद करने की धमकी दी और इल्जाम लगाया कि पाकिस्तान ने खित्ते में अमन कायम करने के लिए भरपूर किरदार अदा नहीं किया। इसके अलावा ये भी इल्जाम लगाया कि पाकिस्तान अमेरिका से ली हुई इमदाद को चीन से लिए हुए कर्जे वापस करने के लिए इस्तेमाल कर रहा है। अमेरिका की पूरी कोशिश थी कि वो पाकिस्तान को एक मर्तबा फिर दुनिया में तन्हा कर दे ताकि पाकिस्तान एक मर्तबा फिर अमेरिका के सामने हाथ फैलाने पर मजबूर हो और अमेरिका पाकिस्तान को अपने मफादात के लिए इस्तेमाल करता रहे। अमेरिका माजी में ऐसा मुतादिद बार कर चुका है कि अपने फायदे के लिए पाकिस्तान को इस्तेमाल किया और दोस्ती निभाई तो किसी और से, लेकिन इस मर्तबा नहीं। इस मर्तबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आते ही दुनिया ने पाकिस्तान का एक नया रूप देखा। नई हुकूमत ने पाकिस्तान की खराब हाल मईशत को संभालने के लिए अमेरिका से मदद मांगना तो दूर, किसी भी मुल्क के सामने हाथ न फैलाए। अगर मदद की अपील की तो अपने लोगों से, दुनिया भर में रहने वाले पाकिस्तानियों से। अमेरिका जो इस खुशफहमी में था कि पाकिस्तान की नई हुकूमत सबसे पहला दौरा अमेरिका का करेगी, उसे मुंह की खानी पड़ी। वजीर आजम इमरान खान ने पहला दौरा सऊदी अरब का किया और अपने मुसलमान भाइयों को पाकिस्तान में तिजारत की दावत दी, जिसे सऊदी हुकूमत ने कबूल करते हुए पाकिस्तान को $10 अरब की इन्वेस्टमेंट करने का इंदिया सुनाया। सीपेक में सऊदी अरब की शमूलियत के बाद जहां चाइना और सऊदी अरब को फायदा होगा, वहीं पाकिस्तान की मईशत को भी सहारा मिलेगा। अमेरिका को जब अपने ख्वाब टूटते नजर आए तो उसने भी अपना रवैया दुरुस्त कर लिया और पाकिस्तान पर धूस जमाने की बजाय पाकिस्तान के साथ ताउन करने की पेशकश की। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के 73वें सालाना इजलास में शिरकत के लिए पाकिस्तान के वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी अमेरिका पहुंचे और आलमी सरबराहों के इस्तकबालिये में उनकी मुलाकात सदर ट्रंप से भी हुई। उनका कहना है कि मुझे अमरीकी सदर से दोनों मुल्कों के ताल्लुकात पर गुफ्तगू करने का मौका मिला। मैंने उनसे कहा कि हमारे दरमियान देरीना ताल्लुकात रहे हैं और हमें दोनों मुल्कों के ताल्लुकात दोबारा बेहतर बनाने की जरूरत है। इस पर सदर ट्रंप ने भी इत्तेफाक करते हुए कहा कि हम अपने ताल्लुकात अज़-सरे नौ बनाने का इरादा रखते हैं। इस्तकबालिये में उनकी मुलाकात अमरीकी वजीर खारजा पोम्पियो से भी हुई और इनकी दूसरी मुलाकात 2 अक्टूबर को मुतवक्के है। इस मुख्तसर मुलाकात में उन्होंने वजीर आजम इमरान खान के लिए खैर सगाली के जज्बात का इजहार किया। दोस्तों, पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात दहशत गर्दी के खिलाफ जंग और अफगानिस्तान के हवाले से सर्द महरी का शिकार चले आ रहे हैं। अमेरिका का इल्जाम है कि पाकिस्तान की हुकूमत मुल्क में मौजूद हक्कानी नेटवर्क के महफूज ठिकानों के खिलाफ मौसर इकदामात नहीं कर रही और ये ग्रुप अफगानिस्तान के अंदर मोहलक हमलों में मुलव्विस है। पाकिस्तान इस इल्जाम को मुस्तरद करता है। हालिया अरसे में अमेरिका ने पाकिस्तान की इमदाद को बतदरीज कम कर दिया है और इमदाद की बहाली को दहशत गर्दी के खिलाफ ठोस इकदामात से मशरूत कर दिया है। शाह महमूद कुरैशी 29 सितंबर को न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब करेंगे, जिसमें वो आलमी उमूर पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश करेंगे और साथ साथ कश्मीरियों पर होने वाले भारतीय मज़ालिम भी दुनिया के सामने रखेंगे। न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के दौरान भी शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि पाक अमेरिका ताल्लुकात से हमेशा अमेरिका ने ही फायदा उठाया है, लेकिन अब हम वो करेंगे जो पाकिस्तान के मफाद में बेहतर होगा।
ان کا کہنا تھا کہ ہماری پالیسی پاکستان ہے، پاکستان اور صرف پاکستان۔ امریکہ سے روابط برقرار رکھنے ہیں، ہماری جو ذمہ داری ہے وہ نبھائیں گے، مگر کیا خطے میں ذمہ داری صرف ہماری ہی ہے؟ انہوں نے مزید کہا کہ ہم امریکہ کے ساتھ ساتھ چین سے بھی رابطے رکھیں گے کیونکہ دونوں سے تعلقات اہم ہیں۔ ہم باہمی احترام اور برابری کی سطح پر خارجہ تعلقات چاہتے ہیں۔ بھارت کی جانب سے وزراء خارجہ ملاقات کی منسوخی پر شاہ محمود قریشی نے حیرانی ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ آمادگی کے بعد ملاقات کی منسوخی سمجھ سے بالاتر ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ پاکستان امن کے لیے قدم بڑھا رہا ہے، کرتارپور کا راستہ کھولنا ہماری امن کی خواہش کی عکاسی کرتا ہے۔ دوستو، تحریک انصاف کے وزراء جہاں ملک کے اندر سادگی کی مثالیں قائم کر رہے ہیں، وہیں بیرون ملک دوروں پر بھی انہوں نے سادگی کا دامن نہیں چھوڑا۔ اس کا اندازہ اس بات سے لگا لیجئے کہ شاہ محمود قریشی اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں شرکت کے لیے لوکل ٹرین کے ذریعے پہنچے۔ انہوں نے لوکل ٹرین میں عام مسافروں کے ساتھ سفر کیا اور اقوام متحدہ کے اجلاس سے خطاب کے لیے نیو یارک پہنچ گئے۔ وزیر خارجہ نے نیو یارک میں ورلڈ بینک کے صدر جم یونگ کم سے ملاقات کی اور ان کے سامنے بھارت کے ساتھ پانی کے مسئلے پر پاکستان کا موقف واضح کیا۔ ملاقات میں انہوں نے کہا کہ عالمی بینک سندھ طاس معاہدے کا امین ہے۔ پاکستان نے بھارت کے کشن گنگا اور رتلے پروجیکٹ پر ورلڈ بینک کو درخواست دے رکھی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستان کو ان دونوں پروجیکٹس پر سنگین اعتراضات ہیں۔ ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ ورلڈ بینک نے بھارت کے ساتھ پانی کے تنازع پر ایک اور کوشش کرنے کا وعدہ کر لیا ہے۔ اس کے علاوہ وزیر خارجہ نے ہالینڈ کے ہم منصب سٹیف بلاک سے ملاقات کی اور گستاخانہ خاکوں کی روک تھام میں دونوں ملکوں کے بروقت اقدامات کو سراہا۔ اس کے ساتھ ساتھ شاہ محمود قریشی کی کویت کے نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ شیخ صبا خالد الصبا سے نیو یارک میں ملاقات ہوئی، جس میں دو طرفہ امور، پاکستان اور کویت کے مابین تعلقات کے حوالے سے تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ دورہ امریکہ کے موقع پر وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سے امریکی کانگریس مین جوئی ولسن کی ملاقات ہوئی، جس میں پاک امریکہ تعلقات، خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال بھی کیا گیا۔ اور اس کے علاوہ ایک اہم ملاقات شاہ محمود قریشی ترک صدر رجب طیب اردگان سے بھی ملے اور دونوں اسلامی ممالک کے رہنماؤں نے اہم امور پر تبادلہ خیال کیا۔ اس کے علاوہ چین، جاپان اور نیپال کے وزراء خارجہ سے بھی ملاقاتیں ہوئیں اور خطے کی ترقی اور باہمی تعاون پر تبادلہ خیال ہوا۔ جاپان کے وزیر خارجہ نے ٹیکنالوجی اور مینوفیکچرنگ کے شعبے میں تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا۔ ان کا کہنا ہے کہ جاپان پاکستان میں سرمایہ کاری میں دلچسپی رکھتا ہے۔ یہی پاکستان نے سندھ طاس معاہدے پر عمل درآمد اور بھارت کے بعض ڈیموں کی تعمیر پر اعتراضات اٹھاتے ہوئے عالمی بینک سے ایک بار پھر مداخلت کی اپیل کی ہے۔ پاکستان کا دعویٰ ہے کہ عالمی بینک نے اس سلسلے میں ایک اور کوشش کی یقین دہانی کرائی، جبکہ بھارت کا موقف ہے کہ دو طرفہ مسائل میں کسی تیسری قوت کی مداخلت کی ضرورت نہیں۔ پیر کو صبح پاکستانی وزیر خارجہ نے اقوام متحدہ کے اجلاس کے موقع پر عالمی بینک کے سربراہ سے ملاقات کی اور کہا کہ عالمی بینک سندھ طاس معاہدے کا کسٹوڈین ہے اور پانی کے مسئلے پر جنوبی ایشیا کے ان دونوں بڑے ممالک کے درمیان تنازع سنگین صورت اختیار کرتا جا رہا ہے۔ پاکستان کے وزیر خارجہ نے کہا کہ دونوں ممالک میں باہمی طور پر مسئلہ حل کرنے کی صلاحیت موجود نہیں، لہٰذا عالمی بینک کو اس سنگین مسئلے میں مداخلت کرنا ہوگی۔ ان کا کہنا تھا کہ دو ہائیڈرو پروجیکٹس ہیں، کرشن گنگا پروجیکٹ اور رتل ڈیم پروجیکٹ، پاکستان کو جن پر سنگین اعتراضات ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ ورلڈ بینک اس پر اپنا کردار ادا کرے۔ میں نے پاکستان کا موقف پیش کیا اور عدالتی چارہ جوئی کا مطالبہ کیا اور انہوں نے وعدہ کیا کہ وہ اس پر ایک کوشش کریں گے تاکہ اس مسئلے کو حل کیا جا سکے۔ بھارتی حکمران جماعت بی جے پی کے قومی ترجمان ظفر الاسلام نے عالمی بینک کے سامنے مسئلہ اٹھانے پر اپنا موقف دیتے ہوئے کہا کہ پاکستان نے اگر یہ مسئلہ عالمی فورم پر اٹھایا تو بھارتی وزارت خارجہ اس کا مؤثر جواب دے گی۔ ظفر اسلام کا کہنا تھا کہ پاکستان کیا کر رہا ہے وہ پاکستان جانے، جہاں تک ہندوستان کا تعلق ہے اس کی خارجہ پالیسی بالکل واضح ہے۔ اگر پاکستان نے ایسی کوئی حرکت کی ہے تو ہندوستانی وزارت خارجہ اس کا رد عمل دے گی۔ سندھ طاس معاہدے کے تحت دریائے چناب، جہلم اور سندھ کے پانی پر پاکستان کا حق تسلیم کیا گیا تھا، جبکہ راوی، ستلج اور بیاس بھارت کے حوالے کیے گئے تھے۔ دریاؤں پر کسی بند کی تعمیر کے لیے اس کے ڈیزائن پر باہمی مشاورت ضروری تھی۔ متعدد اجلاسوں کے باوجود دونوں ممالک کے اختلافات بدستور قائم ہیں۔ سبسکرپشن کے بٹن کو دبائیے اور بیل آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ آپ کو تمام ویڈیوز فوراً ملتی رہیں، اور جانے سے پہلے اسے لائک، شیئر اور کامنٹ کر کے ہمیں بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی۔